बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी शिरके भराओं, शिनका वेलफेयर सोसाइटी अल्हम्दुलिल्लाह ग्राम में चौथा साल है अपने ग्राम में रमज़ान पैकेज और ईद पैकेज अल्हम्दुलिल्लाह शिनका सोसाइटी दी है। और साढ़े नाल बाहर मुल्क जो परदेसी जितने भी रहने ग्राम में रहने ग्राम तो बाहर रहने अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें साढ़े एतमाद करके शिनका वेलफेयर सोसाइटियाँ पैसे भेजें और ईद शिनका वेलफेयर सोसाइटी इन्होंने मानता उन्होंने लोगों तक अल्हम्दुलिल्लाह पहुँचानी है। असा को इस बार साल जड़ा था 99,61,000 रुपया लोगों ने पहुँच होया अल्हम्दुलिल्लाह। तो हुण शिनका वेलफेयर सोसाइटी जड़ा रमज़ान पैकेज दिता है वो जड़ा था बड़े अच्छा ये 99,63,000 रुपया साढ़े को आया है। और असा ईद पे रमज़ान पैकेज दिता है 80 बेवावां 5,000 रुपये के हिसाब न और 642 घर देते हैं 8,000 के हिसाब न ये पहुँच जो है ना लोगों 55,36,000 रुपया। तो हम असी देने पे ईद पैकेज असी देने 5,000 के हिसाब न 5,000 हिसाब न देने पे 685 कराने तो 685 कराने बनसी जोड़ा ता 34,25,000 रुपया। तो टोटल रकम इतने साड़ी पूरी हुई है जोड़ा था 99,61,000 रुपया। ये साड़ी 99,61,000 रुपया इतने साढ़ा ये पैसे पूरे हुए। तो असी उन्होंने डोनर ने शुक्रिया अदा करने जोड़े साढ़े से एतमाद करने और असा पैसा भेजे अल्हम्दुलिल्लाह वो पैसा उन्होंने अपनी जगह पहुँच जाए। असी तो मस्जिद उस्ताद को लाया उस्ताद जी एहतिकाफ से बैठे और उस्ताद जी को असी बह के भाई मस्जिद भाई वीडियो बनाने और इंशाअल्लाह फोन आने कि तुहाडा 1 रुपये भी गलत जगह या लिहाज मिला दे या कौमपरस्ती या किसी भी नहीं देने असा जो बंदा घर लगना है उस तक तुहाडा पैसा पहुँच जाए। तो असी बार बार आने या जो बंदा साढ़े को गलती कर रहे हो जो असी जानबूझ के नहीं छोड़ लेंगे सभी को गलती कर रहे हो जो तो मेहरबानी करके शिनका वेलफेयर सोसाइटी नंबर पर तुम रबता करो इंशाअल्लाह तुसें कार पैसे पहुँच और भी रमज़ान पैकेज होने तक लोग जो राय आए वो आने साढ़े को खड़ने रहे पैसे और ईद पैकेज भी असी आने कोई बंदा रह गया हो तो साढ़े रबता करे इंशाअल्लाह सब पहुँचो पैसे। तो बकाया शिनका वेलफेयर सोसाइटी ग्रांट जितने कम करनी है कोई कॉम्प्रस्ती नहीं है कोई मालत नहीं है दर्जा नहीं है कोई और चीज़ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह जोड़े असा पता जो वेलफेयर ने वजूद भी नहीं मनने उन्होंने बच्चे की भी शादी कराई उन्होंने बोर भी कराए उन्होंने इलाज भी कराए उन्होंने एम्बुलेंस भी दी है उन्होंने घर को सफाइयाँ भी करने उन्होंने घर ड्रम भी पाए समझ गए पानी भी उन्होंने घर पीने असा कभी भी नहीं अपनी जाती आदत की जरा असल फलाना गल नहीं करना फलाना ये नहीं करना नहीं जोड़े शिनके ने और शिनके ने बंदे 80 साल अल्हम्दुलिल्लाह शिनका वेलफेयर सोसाइटी को लाया है वो खाली नहीं मुड़ के गया और इंशाअल्लाह ना मुड़ के वैसी अल्लाह पाक करना है जैसे नसी कर सकते हैं ना डोनर कर सकते हैं ये सारी तो सब वहाँ जितनी भी शिनके वाले हो एक अल्लाह पाक ने पास एक गिफ्ट मिला है शिनका वेलफेयर सोसाइटी के साथ में वो पूरी शिनके का गिफ्ट मिला है अल्लाह ने पास अल्हम्दुलिल्लाह जितना काम करनी है रिकॉर्ड करनी है अस जिन्हें बंदे पैसे भेजन सारे ने पर्चे कट्टियां जेह्ड़े भरा साढ़े एतमाद करने पर्चे नहीं करने वो साढ़े को पर्चे पाइयां वो बुक जी 10 साल बाद भी तुम आओ रमज़ान पैकेज ने पैसे तुम वेखो इंशाअल्लाह साढ़े को रिकॉर्ड है पैसा साढ़े को लिस्टा बनी हर माले ना नाम लिखे है और घरे ना नंबर लिखे है फूल नंबर लिखे है उस बंदे ना सरबराह ना नाम लिखे है अल्हम्दुलिल्लाह साढ़े को रिकॉर्ड ही फिर साढ़े को जिले चिट्टे भी कट्टियां एजेंट भी लिखे है और नैट भी चढ़े हैं जो पैसे लोग भेजन जो ना लिखने उन्होंने ना शो कर छोड़ने जो नहीं करने उन्हें मोहतरम भाई कर देने UK ने HK ने USA ने कई मुल्क ने भी होने मुल्क ने हवाले चाह देने और नेट चढ़ देने और पर्ची जो था पूरा ना लिखते हैं वालदीद भी लिखने उन्हें फूल नंबर भी लिखे होने और पहले सेन भी बाकायदा हो रहे तो सर 1 रुपया जो है अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जगह में और 1 रुपये नहीं थोड़ी हमारे से खानत नहीं हुई इस चीज़ से तसली देने तैयार है इंशाअल्लाह। मैं उस्ताद जी आखसा सारे डोनरों वास्ते भी और गिराने लोगों वास्ते भी और मुल्क पाकिस्तान वास्ते भी दुआ करो कि अल्लाह पाक असा जी खुशहाल और कामयाब रखे और वेलफेयर भी क़यामत तक कायम दायम रखे कि ताकि जी शिनकी लोगों की बेलौस खिदमत करे कि क्यों लिहाज मिलाजा ना हो ना है इंशाअल्लाह ना उसी अल्लाह मैं उस्ताद जी दरख्वास्त करना कि दुआ करो रमज़ान का महीने आज 28वां रमज़ान है कि ऐसे दुआ करे कि उन्हें डोनर ने अल्लाह पाक माल जाने पर खुद पावे अल्लाह पाक उन्हें ज़िंदगी देवे दुनिया की ताउन करने रहे और ऐसी गिराएँ लोगों की खिदमत नहीं रहे।
تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال النبي صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس من ينفع الناس. تو میرا شنکا ویلفیئر پریس کے جتنے بھی ساتھی ہیں، کام کرنے والے، خصوصاً ہمارے دل نواز بھائی، ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ اس نے جو کام شروع کر دیا، اس نے جو منصوبہ شروع کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ جس سے چاہے کام لیتے ہیں اور جس سے چاہے کام بھی نہیں لیتے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے، اللہ کے تعاون سے یہ ہو رہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا شکریہ، ہمارا کیا شکریہ ہوگا، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکریہ ادا کرے اللہ تبارک و تعالیٰ مزید عطا فرمائے گا. تو یقیناً جو باتیں میں نے دل نواز بھائی کی سن لی تو خوشی ہو گئی. اور یہ بہت مشکل کام ہے، آسان کام نہیں. آپ دیکھتے ہیں حکومت والے پہلے تو تعاون نہیں کرتے، اور جب کچھ نہ کچھ کرتے تو کہتے فلاں دفتر پہ آ جائے. اور یہ ہمارے جو بھائی حضرات ہیں یہ گھر گھر تک پہنچاتے ہیں، ایک ایک روپیہ لکھتے ہیں. یہ کتنا مشکل کام ہے. ان کے پاس ریکارڈ موجود ہے اور پھر رجسٹر میں اندراج ہے، ان کے پاس کاغذات ایک ایک نام ہے، جن ساتھیوں نے ان کے پاس جمع کیا بھیجا ان کا حساب کتاب ان کو لکھنا، اور پھر اسی طرح لوگوں تک پہنچانا، گھر گھر تک پہنچانا. یہ بہت ہی مشکل کام ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آج انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ والے جو سنت ہے وہ زندہ کیا، تو یقیناً ان کا بھی حصہ ہے ثواب میں. اور جن ساتھیوں نے یہ پیسے بھیجے ہیں تو ان کا بھی باقاعدہ حصہ ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے، ہم خود اعتکاف میں بیٹھے ہوئے، اللہ کے گھر میں بیٹھے، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید اجر عطا فرمائے گا. اللہ ان کے مال، ان کے حال میں برکت ڈالے. تو ہم دعا کر لیں گے کہ اس رمضان المبارک کے مہینے کی برکت سے، اعتکاف کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ان تمام بھائیوں کے اس تعاون کو اپنے دربار پہ قبول فرما دے. اور جتنے بھی ہمارے ساتھی تعاون کر رہے اور جو مال کے لحاظ سے، جان کے لحاظ سے جانی قربانی دے رہے، مالی قربانی دے رہے، یہ تمام ساتھی جتنے بھی معاونین ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے تعاون کو قبول فرمائے. اور ہمارے جتنے بھی ساتھی یہاں ان تک یہ چیزیں یہ پہنچا رہے، ان کی گھریلو پریشانی وہ حل کر رہے. اور یقیناً کسی کے ایک آہ کو سننا، کسی کے آنسو کو دیکھنا اور پھر ان کے ساتھ تعاون کرنا، یہ بہت بڑا ثواب ہے. نماز پڑھنا آسان کام ہے، عبادت کرنا آسان کام ہے، لیکن یہ جو خدمت کرنا یہ بہت ہی مشکل کام ہے. اور یقیناً اس کا ثواب بھی بہت ہوگا، اس کا اجر بھی بہت ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس جماعت کو اور اس طرح یہ جو کمیونٹی والے ساتھی، یہ شنکا ویلفیئر ٹرسٹ، شنکا ویلفیئر سوسائٹی کے جتنے ساتھی، خصوصاً دل نواز بھائی، یہ جو دن اور رات کو ایک کر کے جو خدمت کر رہے ہیں اور جو گھر تک کام، جو مال ہے اور جو پیسے یہ پہنچا رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی معاونت کو، اللہ ان کی خدمت کو، اللہ ان کی قربانی کو، اللہ ان کی تقاوت کو، اللہ ان کی دن کے اور رات کی خدمت کو اپنے دربار پہ قبول فرما. اور اللہ، یا اللہ آپ اپنے خزانہ عیب سے یا اللہ ان کی پریشانی کو حل فرما. یا اللہ خزانہ عیب سے یا اللہ ان کو اجر عطا فرما. اور جتنے ساتھیوں نے تعاون کیا اور ان پر اعتماد کر دی اور ان تک یہ چیزیں اور یہ مال اور یہ امانت بھیجے، اور انہوں نے یہی امانت میں خیانت نہیں کی، امانت انہوں نے ایک ایک گھر تک پہنچا دیا، یا اللہ ان کو اجر عطا فرما دے. یا اللہ ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم.